फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अजीज तमाम बहनों का जिन्होंने आज के इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया है, मैं इस्तकबाल करती हूँ अल्लाह ताला से इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इस तालीम में हिस्सा लेने वाली बहनें जो आज अभी आपसे मुखातिब करेंगे, उन लोग को भी अल्लाह ताला बोलने में सलाहियत दे, ताकत दे, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए जो कुछ भी उन्होंने समझा है, पढ़ा है। तो मेरी बहनों, आइए सबसे पहले मैं आपके आगे इस बात को बताऊं कि आज का ये खुसूसी प्रोग्राम सबके लिए रखा क्यों गया है। जैसे कि आप जानते हैं, मदरसे बैतुस्सलाम ऑनलाइन जो प्रोग्राम्स की कोशिशें करते हैं, उनमें एक है आओ नमाज सीखें। ये भी एक ऐसी क्लास थी जिसके जरिए से लोगों में नमाज की अहमियत और नमाज के अस्कार से लेके आदाब में भी क़याम से सलाम तक की पूरी तरबियत और नमाज के शराइत, नमाज के वाजिबात, फ़राइज़ क्या है, इसको अच्छी तरह समझ कर सही नमाज अदा करके नमाज का अजर सवाब पाने का एहतमाम हो। इसी कोशिश की बिना पर दीगर ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ हमने एक छोटे से कोर्स आओ नमाज सीखें की शुरुआत की, जिनमें अल्हम्दुलिल्लाह जिसका पहला बैच करीबन इससे पहले तकमील हो चुका है, जिसको आप लोगों ने यूट्यूब पे देखा भी है, देखते भी है। और माशाल्लाह उनका भी हमने इजहार ख्याल आप लोग के आगे पेश किया था। तो अब ये हमारा वो दूसरा बैच है जो कि आओ नमाज सीखें में हिस्सा लिया और नमाज को अच्छी तरह ये लोगों ने सीखा, पढ़ा और पूरे यानी कि बदनी आम अरकान भी और अखौली अरकान भी अच्छी तरह वो लोगों ने हासिल किए। तो अब ये हम आज का ये खुसूसी प्रोग्राम इसी बिना पे रखा गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से हमारा ये प्रोग्राम, ये यानी कि क्लासेस आओ नमाज सीखें तकमील हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उनमें हिस्सा लेने वाली तालिबात जो कि शुरुआत में तो अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा खासा काफिला इब्तदा शुरू हुआ था, लेकिन मेरी बहनों गुजरते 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 जिन चंद बहनों ने इस क्लासेस को मुकम्मल तौर पे तकमील किया है, उनको इंशाल्लाह आज इज़हार ख्याल का मौका है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बात भी हक है, देखिए इल्म के मामले में पचासों रुकावटें आती हैं और जो तकमील तक पहुंचता है वो कामयाब हो जाता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ इस बात को फरमाया है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है, तो एक और सही हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आमाल का दारोमदार खातिमे पे होता है। तो इख्तिताम तक पहुंचना मुश्किल भी है, क्योंकि मेरी बहनों कई आजमाइशों के साथ साथ शैतान भी जो दुश्मन है हमारा आपका इस्लाम का, अमल का और सही इल्म की रोशनी को लेने का, तो इसीलिए तो वो पचासों रुकावटें पैदा करता है। तो कुछ थक के रुक भी जाते हैं और कुछ इख्तिताम तक पहुंच जाते हैं। तो हमारी तरफ से उन बहनों को मुबारकबादी है जो इस सफ़र में इख्तिताम तक पहुंची हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह मेरे वो टीचर जो इस सफ़र में साथ रहे, इनके लिए रहनुमाई की माशाल्लाह आलिमा आयशा इफ़्फ़त भी आप लोग के सामने अल्हम्दुलिल्लाह कुछ कहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये लोग की भी ये 4 महीने के एहतमाम जिसमें ये लोगों ने नमाज को सीखा है, नमाज को अच्छी तरह सीखा है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ला, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो। ये इसलिए क्योंकि मेरी बहनों क़यामत के दिन सबसे पहले मुसलमान से पूछ नमाज की होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज ठीक है तो तमाम अमाल ठीक होंगे, नमाज ठीक ना हो तो फिर तमाम अमाल भी हकारत है। तो मेरी बहनों, नमाज हमारे लिए जो अहमियत रखती है, उस एहसास के साथ ही इस प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी कि हमको नमाज सीखने की कितनी ज़रूरत है। तो चले माशाल्लाह, अब वक्त को ज़ाया न करते हुए इस मुख्तसर से वक्त में हम तालिबात को और उस टीचर को आयशा इफ़्फ़त को वक्त देंगे कि वो अपने अपने इजहार ख्याल करें इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहले हम तालिबा कमर सुल्तानाबादी को मुखातिब करते हैं कि वो अपना इजहार ख्याल पेश करें कि ये सफ़र उनका कैसा रहा और इस सफ़र में उन्होंने क्या फ़ायदा उठाया।
اعوذ समझ लो। बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अजीमा बाजी और आयशा हमारे बेहतरीन टीचर है। बाजी अजीमा हर सवाल का जवाब बहुत बेहतरीन अंदाज से इत्मीनान बख्श देते हैं। हम इस्तिकामत से इस क्लास को ले रहे हैं। हम तहे दिल से आपका शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह ताला आपको हमारे लिए दीन को सीखने का जरिया बनाए ताकि हमारी इस्लाह हो। अल्लाह का शुक्र व एहसान है कि आप जैसे टीचर हमें मिले। अल्लाह के फजल व करम से हम इस क्लास से जुड़े। हम सब बहुत खुशकिस्मत है। हम 5 महीने से आओ नमाज सीखे प्रोग्राम सीख रहे हैं। इस क्लास से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है। अज़ान से लेकर तकमीले नमाज तक बाजी बहुत अच्छे अंदाज से हमें सिखाए। हमारी नमाज में बहुत मिस्टेक थे, लेकिन बाजी की क्लास से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। हमारी इस्लाह भी हुई। नमाज में जो जो गलतियां हमको मालूम नहीं थी उसको हम दुरुस्त बाजी की क्लास के बाद उसको हम दुरुस्त कर लिए। जैसे कि नमाज के अरकान, नमाज के वाजिबात, नमाज के शुरूत, वजू के शराइत, नमाज की सुन्नतें, नवाक़िद से नमाज हमें मालूम नहीं था। हर एक की नमाज में कुछ ना कुछ गलतियां होती हैं। हम तो उतने परफेक्ट नहीं हैं। मेरी तो ख्वाहिश है कि हर बहन अपना कुछ वक्त निकाल कर बाजी की क्लास और नमाज सीखे प्रोग्राम सीखें ताकि हर एक की नमाज दुरुस्त हो। क्योंकि सबसे पहले नमाज का सवाल किया जाएगा। हमें इस क्लास से बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया। बाजी नमाज को सही अदा करने का बहुत अच्छे तरीके से बहुत अच्छे अंदाज से हमें सिखाए। अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला आपके इल्म में और इजाफा फरमाए। हर हफ्ता हम इस क्लास का बेसब्री से इंतजार करते थे। हर हर एक को नमाज समझकर पढ़ना जरूरी है, क्योंकि हर एक की नमाज में बाजी मतलब जैसे अज़ान से लेकर तकमील नमाज तक, अज़ान के बाद नमाज शुरू करते ही अल्लाह अकबर कहने के बाद दुआ इफ्तिताह पढ़ना हमें मालूम ना था। बाजी वो सिखाए। और बाजी फर्ज नमाज के बाद जो भी अस्कार हैं वो भी हमें सिखाए बाजी। तो मैं बाजी का तहे दिल से शुक्र अदा करती हूँ। बाजी के इल्म में और इजाफा फरमाए। अल्लाह ताला आपकी कोशिश को कबूल फरमाए। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे बाजी, आपको और आयशा को। बस इससे ज्यादा मैं मतलब मुझे बोल आपका तो कितना भी मतलब मैं शुक्र अपने अल्फाज से आपका शुक्र तो अदा नहीं कर सकती बाजी, क्योंकि आप बहुत बहुत बेहतरीन अंदाज से बाजी हर सवाल का जवाब इत्मीनान से सुकून से देते हैं बाजी। चलते रब्बी बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर बाजी। भैया की बन तो जज़ाकल्लाह खैरन। वही। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, अब अल्हम्दुलिल्लाह ये थे बाजी खमर सुल्ताना बाजी। अब इनके बाद दूसरे तालिबा इंशाअल्लाह ताला उनको मैं बुलाती हूँ शगुफ्ता खान, जो आपके आगे मुखातिब होंगे इंशाल्लाह कि उन्हें इस क्लास से उन्होंने क्या जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैं अपनी आवाज की वजह से थोड़ी सी माजरत चाहूंगी, मेरा गला थोड़ा खराब है। कोई बात नहीं माँ, कोई बात नहीं। जी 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 सबसे पहले तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्र है अल्लाह का कि अल्लाह ने इस ऐसे कोर्स से हमें जोड़ा, इस तरीके से हमें जोड़ा कि हमें अपना ये मौका हमें दिया गया कि हम अपनी नमाजों को दुरुस्त कर सकते। और सब बहुत ज़्यादा हमें इस चीज़ की खुशी है कि अल्लाह का बहुत एहसान है कि हमें ये मौका मिला और अपनी नमाजों को हमने सही किया, जो हम नहीं कर पा रहे थे और हमें पता भी नहीं था कि किस तरीके से करना है, क्योंकि
جو بھی ہم سیکھتے ہیں جب تک کہ اس کا مطلب ہمیں نہیں معلوم ہوگا تو ہمارا نماز میں بھی دل نہیں لگے گا. تو میں بہت شکر گزار ہوں استاد عظیمہ باجی کی اور استاد عائشہ باجی کی کہ انہوں نے ہمیں ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے اور بہت ہی زیادہ عمدہ الفاظوں میں اور اس کے مطلب جو بھی دعائیں وہ بتاتی تھیں اس کے مطلب بھی ہم کو سمجھائے. ہمارے جو ڈاؤٹس تھے, ہمارے جو شک تھے, ہمارے نماز کو لے کر جو ہمیں پتہ نہیں تھی چیزیں, جو ہم غلطیاں کر جاتے تھے اکثر جن سے نماز ٹوٹ جاتی ہے, جیسے نماز کے واجبات ہیں, نماز کے شرائط ہیں, نماز کی چیزیں ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہمیں نہیں پتہ تھیں. اور اذان کے بعد کے اذکار ہوتے ہیں جیسے کیونکہ اسٹارٹنگ سے جو کورس شروع ہوتا ہے اس میں نماز کے بعد اذان کے بعد کے اذکاروں سے شروعات ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہمیں یہ ساری چیزیں نہیں معلوم تھیں کہ اذان کے بعد ہمیں کیا کہنا ہے, اذان کے دوران ہمیں کیا کہنا ہے, یا اذان کے بعد ہمیں کن دعاؤں کو پڑھنا ہے. جو کہ اللہ کا شکر ہے, اللہ نے یہ موقع دیا کہ بہت زیادہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے وہ, اور الحمدللہ اس کورس کے ذریعے سے ہمیں یہ ساری چیزیں جاننے کا اچھا موقع ملا. اور ہم اللہ کا شکر ہے اب ساتھ ساتھ ان چیزوں کو, کیونکہ 4 مہینے کا کورس تھا, تو ہم ان چیزوں کو لے کے چلے, اور الحمدللہ اب اللہ کا شکر ہے کہ ہم ان چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کر چکے ہیں. تو اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ محسوس ہوتا ہے, ہمیں نمازوں میں دل لگتا ہے, اور جو بھی ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ اس کو اپنے دل میں اس کے معنیوں کو محسوس کر کے پڑھتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں اللہ سے اور بھی زیادہ قربت محسوس ہوتی ہے, اور اس میں دل لگتا ہے. نماز میں دل چاہتا ہے کہ اللہ کا تھوڑی سی جگہ اللہ الگ سے لے کے ہم لوگ پڑھیں, ایسے نہیں کہ بس جلدی سے ہم نے نماز جی بہن شگفتہ, ہلو السلام علیکم. باجی شگفتہ باجی کا جو ہے مائک میوٹ ہو گیا جیسا ہے نا مائک عائشہ. جی جی باجی. جی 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 اچھا, اللہ اکبر, جزاک اللہ خیرن کثیرہ. ان کا بہت بہت کے باوجود صحت کی ناتوانی کے انہوں نے آج کلاس کو وقت دیا الحمدللہ, اور اپنا اظہار خیال پہنچانے کی کوشش کی الحمدللہ. اللہ تعالیٰ جزا دے آپ لوگ کو بھی کہ آپ لوگ کی طرح کی اسٹوڈنٹ طالبات ہم سے جڑے, جو کہ الحمدللہ باطمینان اس سفر کو تکمیل کیا, اور الحمدللہ بہت اچھا آپ لوگوں نے کوآپریٹ کیا. جزاک اللہ باجی, خمر باجی کا, شگفتہ کا, اور جو ہے اب تیسرے ساتھی جو کہ آئیں انشاءاللہ آپ کے آگے اپنا اظہار خیال کریں گے, ان کو میں انوائٹ کرتی ہوں. وہ ہے متینہ صبا. السلام علیکم. جی آپ سن پا رہی ہیں مجھے؟ ہاں ہاں ہاں, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کی وبرکاتہ. جی بیچ میں ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا, معافی چاہتی ہوں. کوئی نہیں ماں, کوئی نہیں. جی جی جی, تو بس یہی کہنا چاہوں گی کہ جب نماز کی ہم لوگ درود ہم نے الحمدللہ سیکھا, اور اس کے میننگ سیکھے, اور نماز کے بعد کے اذکار سیکھے, دعائے معصورہ سیکھی. الحمدللہ اس میں ہم نے بہت ساری نئی چیزیں سیکھیں جو کہ ہمیں بالکل بھی اس چیز کا علم نہیں تھا. تو الحمدللہ اب تو اللہ کا شکر ہے, ہم چیزوں کو اپنی نماز میں شامل کر چکے ہیں, اور اپنی نماز کے بعد بھی ان اذکاروں کا اہتمام کرتے ہیں. بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس پر قائم رکھے ساری زندگی کے لیے. اور میں آنے والے بیچ کے لیے بس یہی اپنی بہنوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ یہ اللہ نے موقع دیا ہے تو اس کو مس مت کیجیے, اور اپنی نمازوں کو درست کیجیے, کیونکہ سب سے پہلا سوال تو نماز کا ہی ہونا ہے. تو ہماری نمازیں جب الحمدللہ اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہوں گی, تو انشاءاللہ اللہ سے رحمت کی امید ہے. اور اللہ تعالیٰ باجی کو اور عائشہ باجی کو بھی جزائے خیر عطا کرے, کیونکہ یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے جو انہوں نے سکھایا ہے. انشاءاللہ
جب تک ہم عمل کرتے رہیں گے باجی، دونوں باجی کو اس کا ثواب انشاءاللہ ملتا رہے گا. آمین. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہی وانتم احسنوا الجزاء. الحمدللہ. اب میں استاذہ عائشہ عفت سے بھی کہوں گی کہ کچھ ضرور اپنے اظہار خیال پیش کریں انشاءاللہ تعالی. عائشہ. عائشہ آپ موجود ہے بیٹے؟ جی الحمدللہ. ابھی عائشہ جڑ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو میری بہنوں اس سے ہم بھی اللہ تعالیٰ کے بہت شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اس خدمت کو لے رہے ہیں. لیکن بس ضرور ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ یعنی کہ جیسے کہ ابھی طالبات میں سے خبر بازی کے جو الفاظ تھے اس پر توجہ دیں کہ دیکھیے جب تک ہم علم نہیں لیتے تو کیا ہے ہم میں کچھ نہ کچھ کمیاں خامیاں ہوتی ہیں. لیکن ہم لوگ خاص کر نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کے تعلق سے بہت مطمئن رہتے کہ نماز ہی تو ہے، سیکھیں گے کیا، سیکھ کر کیا کریں گے، وہ تو ہم کو آتا، ہم تو خاندانی مسلمان ہیں، ہم تو نمازی مسلمان گھرانوں سے ہے، تو ہم کو کیا کرنا ہے. تو میری عزیز بہنوں کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت کچھ مس کر دیتے ہیں. تو ایسے ہی کیونکہ دیکھیے جب تک ہم علم نہیں لیں گے کسی بھی چیز کو ہم نہیں طریقے سے سمجھ سکتے. تو دیکھیے اب جب نماز کو ہم صحیح طریقے سے جانیں گے تو نماز بھی ہماری ایک ایسی نماز بن جائے گی جس میں دل بھی لگے گا، جس کا اجر بھی ہم کو مکمل ملے گا. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز تو سبھی پڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ایک نماز کے لیے 10 گنا اجر رکھا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے 50 نمازیں فرض کی تھی، پھر دعائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نمازوں کی تعداد کم ہوتی ہوتی 5 ہو گئی. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لے کر لوٹنے لگے تو اللہ عرش الہی سے ندا اٹھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم کو صادر فرما دیا ہے اور نمازوں کو قائم کر دیا گیا ہے 5، لیکن اجر کا اہتمام اللہ اجر عطا کریں گے 50 کا، یعنی کہ ہر ایک نماز کو 10 نمازوں کا ثواب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیکن بندہ پڑھتا تو ہے اس میں سے کسی کو 10 تو کسی کو 9 گنا ثواب ملتا ہے. تو کوئی 8، کوئی 7، کوئی 6، کوئی 5، تو کوئی 4، تو کوئی 3، کوئی 2، کوئی 1 گنا، تو کوئی 1 میں سے بھی نصف لے جاتا ہے یعنی کہ آدھا. میری بہنوں یہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی نماز جتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے قریب رہے گی ان کی نماز کا اجر اتنا ہی زیادہ رہے گا. الحمدللہ اللہ نے دینا تو سب کو ایک نماز کا اجر 10 گنا ہے، لیکن بندے کی کوشش بھی اس حساب کی ہونی چاہیے کہ وہ اجر کو برابر سے پائیں. اور اس کو پانے کے لیے ایک تو اخلاص نیت، پھر دوسرا اتباع سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے. تو ہم نماز تو پڑھ رہے ہیں لیکن اپنی نمازوں کو کبھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آئینے میں دیکھیں تو کہیں نہ کہیں میری بہنوں کچھ کمی ضرور محسوس ہوتی ہے. تو میری عزیزوں اسی لیے تو اس پروگرام کی شروعات کی گئی تاکہ ہم سب نماز کو سیکھیں، صحیح طریقے سے الفاظ ادا کریں، اذکار ادا کریں، دعائیں اور رکوع اور سجدوں کی درستگی ہو. جب وہ ٹھیک ہوگی تبھی ہم کو اس کا اجر ملے گا نا. تو لہٰذا اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے، ایک مرتبہ اپنی نمازوں کو ضرور درست کرنے کی کوشش کریں. جیسے دیکھیے کتنا ہی کسی ڈاکٹر کے گھر بچہ پیدا ہو تو ہم یہ نہیں بولیں گے کہ ارے ڈاکٹر خاندان میں ہوا اس کے لیے بچہ ڈائریکٹ بڑا ہوتے ہی یعنی کہ وہ اسٹیتھوسکوپ اور اسی طرح ایک یعنی کہ بی پی کا ایک آلہ فلاں خاص ڈاکٹر کی ضروریات کی چیزیں لے کر بیٹھ جائے، ڈسپنسری یا دواخانہ کھول لے تو وہ کامیاب ہو جاتا، اچھا سکسیسفل ڈاکٹر بن جائے گا. ہم بولتے تھوڑا ہی نا، نہیں بولتے. ہم بولیں گے کہ ارے بھائی کتنا ہی خاندانی ڈاکٹروں کے گھر میں کیوں نہ پیدا ہو، اس کو بھی نرسری سے پڑھتے ہوئے آنا پڑے گا تب جا کے یہ بھی اچھا اپنے خاندانی ڈاکٹروں کی طرح ڈاکٹر بنے گا بولیں گے. تو میری عزیزوں سوچئے معمولی سی دنیا میں اگر کوئی عہدہ کسی ایک شخصیت میں ہو اور پھر ان کے آل در آل ان کی نسل در نسل چلے تو جب تک وہ خود بھی وہ محنت نہ کرے وہ ان کے اندر صلاحیت نہیں آتی. تو یہ تو دین ہے میری بہنوں، جب تک ہم سیکھیں گے نہیں کیسے آئے گا بتائیے. اسی لیے آج ہمارے اس اطمینان نے ہماری نمازوں میں کئی ساری غلطیوں کو ملا دیا ہے، جیسے کہ جلد بازی میں رکوع سجدوں کی تیزی اختیار کرنا یا الفاظ میں درستگی نہ ہو. سبحان ربی العظیم کہنے کی جگہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم کہہ دینا، ایسی کئی چیزیں. اسی طرح یعنی کہ جو شرائط ہے، واجبات ہے، کس غلطی پہ سجدے سہو ہوتا،
किस गलती पे सजदे सहू नहीं होगा, बल्कि रुकन को भी आपको लौटा कर सजदे सहू करना पड़ेगा। बहुत चीजों में हम बेइल्म होते, लेकिन नमाज हमारी जिंदगी का वो हिस्सा है जो अकल से मौत तक हमको अदा करना है। जबकि रमजान के रोजे पूछ पूछ के हम सही करते, उलमा से जान जान के इस्लाह करते। अगर एक मरतबा जिंदगी में हज को जाते तो 3 महीने क्लासेस लेते, हर साल ज़कात देते, फिर भी उलमा से पूछते। लेकिन मेरी बहनों, नमाज एक ऐसी इबादत है जो इन सब में सबसे पहले और अहम है। अरकान इस्लाम में ईमान के बाद सबसे पहली चीज नमाज है, आप देखिए। लेकिन हम उतना ही नमाज से आज दूर है और नमाज के ताल्लुक से परवाह नहीं करते। और बोलते ठीक है भाई, सब मालूम है हमको नमाजों का, तो एक बार देख ले जरूर, बेहतर है हमारी नमाजें जब हम चेक कर लेंगे बिल्कुल सुन्नत के सही तरीके पे रहेगी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए इससे बढ़कर इत्मीनान की बात क्या हो। लेकिन अगर कमी पेशी हो तो अल्लाह की रहमत है मेरी बहनों, अभी हमको जिंदगी बाकी है। इससे पहले कि हम लौट जाएं, हम अपनी नमाजों को दुरुस्त कर ले सकते, उसका मौका अल्लाह हमको दे रहे हैं, तो हम इसका फायदा उठा सकते। तो चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, इन बहनों का जैसे कि मैं आखिर में ये पूछूंगी जरूर, खमर बाजी आप कहाँ से रहते बाजी, कहाँ के रहने वाले हैं? बाजी बाजी मैं मलकपेट पर रहने वाली हूँ। माशाल्लाह, शहर हैदराबाद मलकपेट। जी और जी बाजी। शगुफ्ता खान आप कहाँ से हैं माँ? जी मैं यूपी से हूँ, यूपी के अलीगढ़ से हूँ, जहाँ की अल्लाह अल्लाह का शुक्र है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बहुत मशहूर है। अच्छा जी जी जी, जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह तबारकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हुई माशाल्लाह। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। और मतीना सबा आप कहाँ से हैं बेटे? जी मैं हैदराबाद से हूँ बाजी मैं। और अभी इस वक्त मैं सऊदी में हूँ, रियाद में। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस क्लासेस को माशाअल्लाह, आपने रियाद से अल्हम्दुलिल्लाह। अटेंड किया या जी हैदराबाद हाँ से? बाजी, नहीं मैं शुरू से आखिरी तक रियाद से ही अटेंड करी। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी दोस्त अस्मा कौसर है, उन्होंने मेरे को ज्वाइन कराई कोर्स ये। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत उनका शुक्र है और अल्लाह उनको खुशियां दे, मेरे को इस क्लास से ज्वाइन करवाए बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह, हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी। देखिए बेहतरीन दोस्ती भी कितनी मुफीद होती है ना, अल्लाह ताला आप सबको जी अजर दे। तो देखा मेरी बहनों, मैं इसके साथ साथ तमाम से जिस तक ये मैसेज पहुंचे, आज जो इस प्रोग्राम में जुड़ी है बहनें, उनसे भी और बकिया जिन तक ये पहुंचे उन सबसे भी गुजारिश करूंगी कि एक मरतबा जरूर तवज्जो दें अपनी नमाजों के लिए। अब फिर इंशाअल्लाह ताला आने वाले एक 15 दिन के बाद नए बैच की शुरुआत होगी। तो आप सबसे गुजारिश है कि जो कोई भी इस क्लास में हिस्सा लेने चाहते हैं, बड़ी मुख्तसर सी फीस है, आप लोग जरूर हमसे कांटेक्ट करें। हमारा और आयशा इफ़त का नंबर आपको इस पे इंशाल्लाह स्क्रीन पे मिलेगा, आप लोग ले लीजिए। मेरी साथी आलिमा आयशा इफ़त को या मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं आप, आलिमा अजीमा बाजी को, अजीमा सिद्दीक़ा बाजी को, किसे भी कांटेक्ट करें इंशाल्लाह। और सबसे भी गुजारिश है, और जो कोई भी आपके जानने वाले हैं, रिश्तेदार है, दोस्त अहबाब है, करीब हो या दूर हो, आज अल्लाह ताला देखिए हमको इतनी दूर दूर से करीब होने के जरिए दे दिए, तो इससे हम कितना प्यारा फायदा उठा सकते। तो जैसे इन बहनों ने हौसला किया और इस सिलसिले को जारी रखा, हालांकि ये भी मसरूफ खवातीन है, बच्चे वाली है, जिम्मेदारियां वालियां हैं, बावजूद इसके इन्होंने वक्त निकाला, इन्होंने पढ़ा और सीखा। और ये लोगों ने एहसास किया कि अल्लाह ते आपका शुक्र है कि हमारी नमाजों में जो कमियां थी हमने उसको सही कर लिया। तो बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इनको भी अजर अजीम दे और इनको इस पर इस्तेकामत रखे और इबादतों को कबूल फरमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह आने वाली बहनों को भी इस प्रोग्राम के जरिए से हौसला अफजाई दे कि वो आकर ना इस प्रोग्राम में हिस्सा लेकर तो नमाज सीखने की कोशिश करें इंशाल्लाह। आयशा आप कुछ कहना चाहेंगी बेटे? मैं जिस वक्त आवाज दी आप मसरूफ थे या माइक बंद था आपका, तो कुछ कहना चाहेंगे आप? मेरे को अच्छा लगेगा अगर आप भी कुछ कहेंगे इंशाल्लाह होता। अल्हम्दुलिल्लाह आयशा। शायद माइक वगैरह के लिए या नेटवर्क का प्रॉब्लम हो, जिसकी वजह से आयशा कंप्लीट तौर पे जुड़ नहीं सक रहे हैं, क्योंकि इस वक्त वो जो है आंध्रा के किसी दूर वाले शहर में रहती है। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ पर रहते हैं, कभी इब्राहिमपट्टनम तो कभी हैदराबाद, और ये बहनें हैदराबाद में रहती हैं, वो रियाद से, वो यानी कि अलीगढ़ से। तो मेरी बहनों देखिए, आप में से कुछ करीब है कुछ दूर है, लेकिन देखो अल्लाह ताला आज इल्म को पाना बहुत आसान कर दिए। दोबारा एक मरतबा मैं कहूँ, घर बैठे आप सबको आसानी के साथ अपने इल्म की इस्लाह करने का मौका दे रहे हैं, अपने इबादत की इस्लाह का मौका दे रहे हैं।
تو آئیے اور ہم کو خدمت کا بھی موقع دیجیے، اور الحمدللہ آپ سب بھی اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ سبھی کا، اس میں حصہ لینے والوں کا بھی، اور جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہے ان کے لیے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس علم کا ان کو علم نافع بنائے، اور اس کا فائدہ ان کو دو جہاں میں عطا فرمائے۔ الحمد علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ متینہ صبا تھرڈ ساتھی ہے ہمارے طالبہ متینہ صبا، جو اپنا اظہار خیال پیش کریں گی۔ جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ تمام سننے والوں کو میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جو موضوع ہے آؤ نماز سیکھے، اس کورس کو جوائن کرنے میں جو میں سیکھی ہوں اس پر میرا یہ اظہار خیال میں بتا رہی ہوں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے، شکر ادا کرتی ہوں کہ جو میں اس کورس میں جوائن ہوئی، اور بہت بہت شکریہ اسما کوثر جو مجھے آپ اس کورس میں جوائن کرائے، آپ کے لیے بھی اللہ سے بہت دعائیں ہیں۔ تو آج جو یہ میں کہنے والی ہوں اس کورس کے بارے میں، نماز جو ہر بالغ مسلمان پر فرض ہے اور اسلام کا اہم ارکان بھی ہے، تو نماز کو صحیح ادا کرنا بہت ضروری ہے، اور اللہ تعالیٰ بندے سے پہلا سوال نماز کا ہی کریں گا، اور نماز کی کوئی معافی نہیں ہے، اس لیے نماز کا صحیح ادا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور آؤ نماز سیکھے کورس میں جو کہ اذان سے لے کر نماز کے بعد کی دعاؤں تک جن جن دعاؤں کو اور اس کے ادا کرنے کا صحیح طریقہ بتایا ہے، اس کو سیکھنے کے بعد بہت اچھا اور خوشی محسوس ہوئی۔ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پہلے بھی میں نماز تو الحمدللہ پڑھتی تھی، پر میرے نماز میں بہت بار ذہن ادھر ادھر بھٹک جاتا تھا اور غلطی ہو جاتی تھی میرے سے، اللہ میرے غلطیوں کو معاف کرے۔ مگر اب اس کورس کو جوائن کرنے کے بعد الحمدللہ نماز میں غلطی ہونا اور ذہن بھٹکنا جو مسئلہ تھا میرا، وہ الحمدللہ ختم ہو گیا، کیونکہ اب میں قیام سے سلام پھیرنے تک سارے ارکان کو ترتیب وار ادا کر رہی ہوں الحمدللہ، جو پہلے میں نہیں کرتی تھی کیونکہ مجھے معلوم نہیں تھا، اتنا علم نہیں تھا۔ اور نماز پڑھتے وقت اب میرے ذہن میں صرف شروع سے آخر تک یہی رہتا ہے کہ تمام دعائیں اور ارکان کا صحیح ادا ہونا ہی رہتا ہے میرے ذہن میں، ورنہ اگر ایک بھی غلطی ہو گئی تو پھر نماز باطل ہو جائیں گی۔ تو یہ چیز کی فکر آ گئی میرے دل دماغ کو۔ پہلے صرف نماز پڑھ لے رہے تھے اور یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ اس میں صحیح ہو رہا نہیں ہو رہا، بلکہ یہ غلطیاں معلوم نہیں تھے۔ اب اللہ کے فضل سے اس آؤ نماز سیکھے کورس کو جوائن کرنے کے بعد جتنے غلطیاں تھے ان کو درست کرنے کا موقع ملا، اور نماز کی ادائیگی کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی اللہ تعالی ہمارے کو توفیق دے، اور یہ سیکھنے کو ملا۔ اب نماز پڑھنے میں ایک خوشی اور سکون محسوس ہو رہی میرے کو الحمدللہ۔ بس پہلے جتنے غلطیاں ہوتے تھے وہ اللہ معاف کرے، اور بہت بار ذہن بھٹکتا تھا، اب اللہ کے فضل سے سکون محسوس ہو رہا۔ ایک اور اہم بات میں جو سیکھی ہوں اس میں، کہ دعاؤں میں جو زیر زبر اور پیش کو صحیح ادا کرتے ہوئے دعا پڑھنا، یہ بھی چیز بہت اچھی چیز سکھائی گئی ہے اس میں۔ تو اب اللہ تعالیٰ سے میری یہی دعا ہے کہ تمام مدرسے بیت السلام سے جو جڑے ہیں اور تمام ٹیچرز کے سارے کاموں میں اللہ برکت دے اور دونوں جہانوں میں بہترین اجر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ تمام آپ مدرسے سے جڑے ہوئے ٹیچر سے تا حیات اس دین کا کام لیتے رہیں اور ساری دنیا کو فائدہ پہنچاتے رہے اور اس کا بہترین اجر دے۔ اور میں یہ دل سے چاہتی ہوں کہ ہر کوئی، تمام لیڈیز، تمام خواتین اور لڑکیاں اس کورس کو ضرور جوائن کرے اور اپنی نماز درست کرے۔ اور یہ ایک ایسی آسانی ہے آن لائن کہ آپ کو جا کر ہی کلاس جوائن کرنا نہیں ہے، آپ گھر بیٹھے
کلاس جوائن کر کے اپنی نماز درست کر سکتے ہیں اور بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو نہ صرف خواتین لڑکیاں، میں سمجھتی ہوں کہ اتنا ضروری ہے ہر کوئی نماز سیکھنا جوائن کرنا چاہیے، اور اس کے جوائن کرنے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اندر کیا غلطیاں تھے جو ہم درست کر سکتے ہیں. تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میری خواہش بھی تھی کہ میں نماز سیکھوں، جوائن کروں. اللہ تعالیٰ کمپلیٹ کرا دیا ہے، اللہ کا شکر ہے. اور تمام میرے ساتھیوں کو بھی میرا طرف سے بہت بہت سلام، اور عظیمہ باجی، عائشہ باجی اور تمام ٹیچرز کو بھی بہت بہت سلام اور شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرا. آپ کا بہت بہت الحمدللہ. جی.